खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। खुदावंद का बड़ा शुक्र है कि उसने एक दफ़ा फिर मुझे और आपको ये मौका दिया कि हम दबा उसके कदमों में आए और उसके जिंदा कलाम में से मिलकर सीखें। आए अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद से रहनुमाई और हदायत जो है वो उससे मांगे। मैं इससे पहले कि दुआ शुरू करूं, मैं चाहता हूं कि आप खुदावंद का जिंदा कलाम जो है उसे ले लें। और आज हम जो मत्ती रसूल की अंजील के 6 बाब में खुदावंद की दुआ है जिस पर इन दिनों हम बात कर रहे हैं और उसमें से सीख रहे हैं, वो निकाल लें। और इसके साथ ही मेरी ये भी दरख्वास्त है आपसे कि आप ना सिर्फ अपनी बाइबल निकालें बल्कि अगर आप नोटबुक रखना चाहते हैं वो भी रखें, ताकि खुदावंद के कलाम में से जो हम सीखें उसको हम लिखें, सीखें, दोबारा पढ़ें, सुने और इसके साथ साथ दूसरों के साथ ये जो आज की स्टडी है इसको आप शेयर करें। तो आए अपने सरों को झुकाते हैं। खुदावंद, खुदा आसमान और ज़मीन को बनाने वाले हमारे खुदावंद, तू जो आसमान की बुलंदियों और ज़मीन की खुदावंद गहराइयों और वुस्तों में खुदावंद है, तेरा शुक्र है खुदावंद कि तू कादिर मुतलिक है और तेरे नाम को ही इज्जत और जलाल है। तू पाक है, तू होली है और खुदावंद तू चाहता है कि तेरे लोग भी अपनी जिंदगी इस जमीन पर पाकीज़गी की जिंदगी गुजारे। आए खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करता हूं कि तूने हमें फिर तौफीक दी, मौका दिया। ये खुदावंद तूने हमें इज्जत बख्शी कि हम तेरे कलाम में से मिलकर सीखें। आए खुदावंद, ये तेरी मेहरबानी, तेरा फजल है और हम तेरे नाम की वड्याई करते हैं, क्योंकि तेरा ही नाम खुदावंदा सारी इज्जत और तमजीद के लायक है। सारे सजदे तेरी ज़ात अक़दस के लिए हैं। आए खुदावंद, तेरा शुक्र हो कि तू अपने लोगों को उनके गुनाहों को जो वो करते हैं याद नहीं रखता, बल्कि तू खुदावंद उनकी तौबा जो है उसको याद रखता है। और तू चाहता है कि खुदावंद हम जब तौबा करते हैं, जब तुझे अपना शख्सी निजात दहिंदा मान लेते हैं, तो फिर हम अपनी ज़िंदगी जो है खुदावंद तेरे कलाम के मुताबिक बसर करें, क्योंकि खुदावंद तू खोई हुई भेड़ों को ढूंढने के लिए आया। ये तेरी मेहरबानी है कि खुदावंद इंसान जो गुनाह की वजह से खो गया था, तूने आए खुदा अपने बेटे को भेजा कि वो उसे वापस घर ले आए। और खुदावंद तूने सलीब पर अपनी जान देकर, अपना खून बहाकर हमें खुदावंद मूल खरीदा है। इसलिए खुदा तेरे आगे मिन्नत करते हैं, अब जब तेरे कलाम में से सीखें तो तू हमें अपने पाक रूह की बड़ी मदद से खुदावंद कलाम के इन भेदों को समझने की तौफीक बख्श, क्योंकि पाक रूह ही हमारी रहनुमाई करता है। पाक रूह की मदद से ही खुदावंद हम सीखते हैं और पाक रूह की मर्जी और मदद से ही हम इस कलाम को खुदावंद अपनी जिंदगियों में अपनाते हैं। ऐ बाप, तू हमारी इस दुआ को सुन, तेरे नाम में मांगते हैं, आमीन। मेरे अजीजों, जैसा कि मैंने पिछली दफ़ा आपसे बात की थी और ये शेयर किया था कि हम जो खुदावंद की सिखाई हुई दुआ है, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, इसमें से हम मिलकर सीखेंगे, इसकी स्टडी करेंगे, इसको ब्रेक डाउन करके सीखेंगे। और पिछली दफ़ा या पिछले एतवार हमने मिलकर कलाम मुकद्दस में से जो ये खुदावंद की सिखाई हुई या खुदावंद की दुआ या दुआ रबानी भी हम इसे कहते हैं, इसकी दुआ की जो पहली आयत है उसके बारे में सीखा था। इसकी कुल 5 आयत हैं और हमने मत्ती रसूल की अंजील और उसके 6 बाब की जो 9वीं आयत है उसमें से मिलकर सीखा था। और 9वीं आयत में यूं लिखा है, बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। और आज हम जो 10वीं आयत है, यानी कि जो दुआ की दूसरी आयत है, उसके बारे में सीखेंगे। और यहाँ यूं लिखा है मत्ती रसूल की अंजील के 6 बाब की 10वीं आयत,
तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हम आज सीखेंगे कि ये जो खुदावंद के कलाम में लिखा है कि तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हम इसे 3 हिस्सों में ब्रेक डाउन करके तो बारी बारी इसमें से सीखते हैं। मैं जल्दी से अपने उन बहन भाइयों के लिए, खुदावन के लोगों के लिए जो पिछली दफा हमारे साथ नहीं थे या उन्हें मौका नहीं मिला कि वो इस पैगाम की जो रिकॉर्डिंग है इसको अभी तक मुकम्मल तौर पर सीख सके, उनके लिए मैं जल्दी से रिकैप करता हूं। हमने जब पिछली दफा बात की तो मैंने एक बात अर्ज की थी कि यहूदी जो थे वो मुख्तलिफ तरह से दुआएं करते थे। जो उस्ताद होते थे, उनके जो शागिर्द थे, वो उनको मुख्तलिफ तरह से दुआ करने के बारे में उन्हें सिखाते थे, और सारी जो दुआएं और दरख्वास्तें हैं वो खुदा ताला के लिए ही हैं, उसके हुजूर ही रखी जाती थी। और हमने ये बात की थी कि किस तरह जब हम इस आयत को पढ़ते हैं, बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि आए हमारे बाप, तो यहाँ पर जो जमा का सीगा है, यहाँ पर ये नहीं लिखा कि आए मेरे बाप बल्कि हमारे बाप। और फिर आगे अगर पूरी दुआ को पढ़े तो मैंने अर्ज की थी कि ये सोशल दुआ है, इसमें जमा का सीगा है, और उसकी वजह इसमें एक तो कॉर्पोरेट वर्शिप या मिलकर दुआ करने का जो उसूल है उसको उजागर किया गया, उसके बारे में बताया गया हमें। और इसके साथ साथ हमने ये भी सीखा कि किस तरह खुदा जो है वो कलाम मुकद्दस में एक प्यार और मोहब्बत से भरा हुआ शफीक बाप जो है उस तरह हमें नजर आता है। ये बाइबल उसे इस तरह पेश करती है, उसका तस्वर जो है वो देती है हमें। और फिर जो बाप और बेटे का रिलेशन होता है, बिल्कुल उसी तरह खुदा जो है अब इस रिलेशन को शागिर्दों को ये समझा रहा है। याद रखें, शागिर्द भी यहूदी हैं और खुदावन उनकी तैयारी कर रहा है उस बड़ी जिम्मेदारी के लिए जो उन्होंने उठानी थी। और ये जो मत्ती रसूल की इंजील का 5वां बाब है यहाँ पर, जिसमें मुबारकबादियां भी हैं, इस बाब से 8वें बाब तक ये एक ही स्पीच है। और खुदावन बेसिकली, जैसा कि मैंने अर्ज की, एक सेमिनरी का सेशन या क्लासरूम आप समझ सकते हैं, वहां अपने शागिर्दों को सिखाते हैं। और यहाँ पर फिर जब हमने बाप के बारे में सीखा और रिलेशनशिप के बारे में, तो खुदा, यहूदी याद रखें, खुदा को बाप की तरह नहीं लेते जिस तरह मसीही हम कहते हैं उसे, बल्कि वो खुदा जो है, खुदा और एक इंसान का जो ताल्लुक है वो एक हद तक है। इंसान एक हद तक खुदा के हुजूर जा सकता है, आगे नहीं जा सकता। और उसके और जो बाइबल है, ये कलाम मुकद्दस जो है, वो हमें खुदा और जो आदम है उसके दरमियान जो रिलेशनशिप है वो उस तरह नहीं देती या बताती हमें जिस तरह हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं नए अहदनामे में, या यीशु मसीह ने खुद हमें बताया। क्योंकि यीशु जो है वो जब जमीन पर आता है तो वो खुदा और इंसान का जो रिलेशन है इसको अब मिला देता है बाप और बेटे की तरह, इसलिए उसने हमें बाप कहने का जो हक है वो दिया है। इसके बारे में हमने सीखा। तो फिर कलाम हमने चंद हवाले पढ़े थे कि किस तरह कलाम मुकद्दस हमें ये बताता है, या हमें ये बताया गया इसमें कि खुदा की जो रिहाइशगाह है या खुदा की रहने की जगह जो है आसमान पर है, और इसलिए हम आसमान की तरफ मुंह करके या हाथ उठाकर दुआ भी करते हैं। इस पे सारी बात, ये रीकैप है। आप बराए मेहरबानी लास्ट संडे का जो मैसेज है द लॉर्ड्स प्रेयर, और उसका जो मैसेज 1 है वो सीखें, और फिर आप इस मैसेज को जो आज हम जिस पर हम बात करेंगे ज़्यादा अच्छी तरह आप समझ सकेंगे। तो ये एक रीकैप था जो मैंने पिछले दफ़ा अर्ज किया था, और इस पर इसका जो इस पहली आयत का जो तीसरा हिस्सा था उसको मैंने डिवाइड किया 3 हिस्सों में। वो था तेरा नाम पाक माना जाए। अब अगर हम गौर करें, अब हम आते हैं अपने आज का जो मैसेज है उसकी तरफ। तो अगर आप गौर करें तो यहाँ पर ये उसके साथ गो ये एक सेपरेट आयत है, लेकिन जब हम इसे पढ़ते हैं तो उसके साथ ही जुड़ा हुआ हमें मिलता है। लिखा है तेरा नाम, ये 9वीं आयत का आखिरी हिस्सा, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए। गो 10वीं आयत है ये, तेरी बादशाही आए जहां शुरू होता है। लेकिन अगर हम इसे पढ़ें तो वो एक तसलसल है।
تو یہاں پر لکھا ہوا تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ اب ہم اسے بریک ڈاؤن کرتے ہیں جو آج کا ہمارا سبق ہے۔ اب ہم نے یہ تو اسٹیبلش کر لیا، یہ ہم نے سیکھ لیا کہ خدا جو ہے وہ ہمارا باپ ہے، اور اس کے ساتھ ہی وہ آسمان پر رہتا ہے، اور اس کے ساتھ وہ ہر جگہ ہے۔ آسمان سے مراد ہائیسٹ لیول کی ہولینس ہے ایکچولی۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم نے یہ بھی سیکھا کہ اس کا جو نام ہے وہ ہولی ہے، مقدس ہے، پاک ہے، اور اس کا نام جو ہے وہ کس طرح میں لینا چاہیے۔ اب ہم آتے ہیں آج کے سبق کی طرف، اور یہاں پر خداوند کے کلام میں جو ابھی ہم نے آیت پڑھی اس میں لکھا ہے تیری بادشاہی آئے۔ سب سے پہلے یہاں پر خدا کی جو بادشاہت ہے اس کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ دعا کی پہلی آیت کے آخر میں جیسا کہ میں نے ابھی کہا تیرا نام پاک مانا جائے، اس کے ساتھ ہی پھر ہے، اور ساتھ ہی دوسری آیت شروع ہوتی تیری بادشاہی آئے۔ یہاں آسمان کی بادشاہت کی جو آمد کی جو درخواست ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے کہ تیری بادشاہی آئے۔ انسان یا شاگردوں کو اور ہمیں خداوند یہاں سکھا رہا ہے کہ جب ہم دعا کریں تو ہم آسمان کی جو بادشاہت ہے اس کی آمد کی دعا کریں۔ ہم دعا کریں کہ زمین پر بھی خدا کی بادشاہت جو ہے وہ قائم ہو۔ اور یہ کیوں ایسا خداوند نے اپنے شاگردوں کو سکھایا؟ یہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، یہ ان کی پہلے سے تیاری ہو رہی ہے، کیونکہ اس دعا میں کچھ ایسی باتیں ہیں جو ہم سیکھیں گے جو بعد میں ہوئیں، لیکن شاگردوں کو اس وقت یہ تیاری بخشی گئی کہ وہ آنے والے وقت کے لیے ابھی سے سیکھیں اور تیار ہوں۔ اور یہاں یہ دعا جو ہے یہ یہودیوں کی دعا کی طرح نہیں ہے، فقی فریسیوں یا ان کے شاگردوں کی دعا کی طرح نہیں ہے۔ یہ نیکسٹ لیول ہے جو خدا یہ اپنے شاگردوں کو سکھا رہا ہے۔ یہاں پر جب یہ کہا جاتا ہے تیری بادشاہی آئے، تو بیسیکلی خداوند یسوع مسیح ہمیں دعا کرنے کی تلقین کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں دعا کرنی چاہیے اور آسمان کی بادشاہت کی درخواست کرنی چاہیے کہ خدا اسے زمین پر قائم کرے۔ اور کیونکہ آگے چل کر ہم نے اس آیت کا دوسرے حصے سے جب دیکھیں گے تو ہمیں یہ اس میں نظر آئے گا۔ یاد رکھیں کہ اس دعا میں خدا کی ذات اقدس کی بات کی گئی ہے، پاکیزگی کا ذکر ہمیں ملتا ہے، خدا کے نام کو جلال دینے کی ہدایت کی گئی ہے ہمیں، اور اس کے نام کو اونچا یا بلند کرنے کی تلقین کی گئی ہے اس دعا میں۔ اور جیسا ان الفاظ میں، اور جیسا کہ پہلے کہا گیا کہ ہماری نگاہیں خدا کی بادشاہت کی طرف لگی رہنی چاہیے۔ میرے عزیزو، جو آیت ہے یہ تیری بادشاہی آئے، ان الفاظ سے پہلے جیسا کہ میں نے کہا تیرا نام پاک مانا جائے لکھا ہے۔ لہذا جب ہم خدا کے نام کو عزت دیتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اس کے اعلیٰ اور اتم ہونے کا اقرار کرتے ہیں، کیونکہ یہ لکھا ہے کہ تیری بادشاہی آئے۔ وجہ یہ ہے کہ خدا جو بادشاہ ہے، آسمان پر اس کی بادشاہت ہے، اور آسمان کی بادشاہت جو ہے، آسمان کی جو مخلوق ہے، اس میں فرشتے ہیں، اس میں سارے وہ لوگ جو اس وقت آسمان پر جا چکے ہیں، خداوند کے لوگ، وہ خدا کا حکم جو ہے اس کو مانتے ہیں، اور جس طرح وہ کہتا ہے اسی طرح وہ کرتے ہیں، جس طرح وہ چاہتا ہے اسی طرح وہاں پر ہوتا ہے۔ وہاں پر پاکیزگی ہے، وہاں پر خوشی ہے، اور خدا جو پیار سے بھرا ہوا باپ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس بادشاہت کا جو ہے حصہ دار بنے، اس میں پارٹنرشپ جو ہے وہ کرے۔ اور کس طرح یہ ہوگی؟ دو طرح ہوگی، اس پر ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہتا ہوں، اور اب خداوند ہمیں یہ دعا جب سکھاتے ہیں تو یہ الفاظ جو ہے یہ خاص میرے عزیزو مطلب رکھتے ہیں، اور ان کی ترتیب جو دی گئی ہے خداوند یسوع نے دی، اس کی ایک وجہ ہے، یہ ایک سلسلہ ہے میرے عزیزو۔ اور عید پینتیکوس کے دن خداوند نے یہ جو مشن تھا اس کو مکمل کیا اور روح القدس کو بھیجا۔ اب یہ غور طلب باتیں ہیں،
रुलकुस को खुदावन ने भेज कर जमीन पर बादशाहत कायम करने की अब हमें जिम्मेदारी दी है। जब उन्होंने पूछा तो उसने कहा बादशाही तो आ चुकी है, वो तो आ गया, लेकिन जब वो ईद पेंतिकोस्त वाले दिन अपने पाक रूह को भेजता है, रुलकुस को भेजता है, तो रुलकुस के आने से वो जो बादशाहत की अब जिम्मेदारी होगी जमीन पर, उसकी जो वुसअत है उसको फैलाने का, बादशाहत में लोगों को लाने का, दावत देने का, वो काम अब हमारे कंधों पर है। खुदावन ने उस दिन वो काम जो है वो 120 की जमात को और आज हमें ये सौंपा है। ये मेरे अजीजों गौर से समझने वाली बात है। हम ये तो कहते हैं कि तेरी बादशाही, ये तो कहते हैं, लेकिन वो बादशाही होगी कैसे, वो कायम कैसे होगी, मेरी और आपकी क्या जिम्मेदारी है, ये हम सीख रहे हैं यहां पर। और इस बादशाहत की वुसअत के लिए खुदा ने शागिर्दों की तरबियत की। अभी वो वक्त नहीं आया था, लेकिन खुदावन यीशु उनकी तरबियत कर रहे थे और उन्हें तैयार कर रहे थे, ताकि जब वो वक्त आ जाए तो उन्हें समझने में आसानी रहे। मेरे अजीजों, लिहाजा हम जो ईमानदार हैं, अब हम जमीन पर खुदा की बादशाहत की दावत जो है लोगों को देते हैं और लोगों को उसमें शामिल करने की जिम्मेदारी अब हमारी है। इस तरह हम ये जो आयत का जो दूसरा हिस्सा है उसकी तरफ जब बढ़ेंगे तो हमें और ज्यादा समझने में आसानी रहेगी। अब यहां पर जब हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि मैं एक मिनट के लिए पीछे जाता हूं, जब हम ये कहते हैं कि तेरी बादशाही आए तो उसका मतलब ये है कि तू जमीन पर राज करे। जिस तरह तू आसमान पर राज करता है तो जमीन पर भी राज करे। ये खुदा ने इसलिए सिखाया कि हम खुदा से ये दुआ करें कि खुदा ऐसा करे और ऐसा करे कि ऐसा ये मुमकिन हो, और उसकी वजह यह है कि हम इसके लिए दुआ करें। ये दुआ करना जो है हमने एक और मैसेज में सीखा कि क्यों जरूरी है। यहां पर उसी सूर को कायम करते हुए खुदावन हमें यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें इसके लिए दुआ करनी चाहिए। अब जब हम आगे बढ़ते तो वहां लिखा हुआ है तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। अब हम जो इसका आयत का पहला हिस्सा है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, इसके बारे में सीखते हैं। सबसे पहले तो यह है कि इंसान ये ईमान रखता है कि खुदा पाक है, वो होली है। होलीनेस, आसमान जो है होलीनेस का हाईएस्ट लेवल है। लिहाजा उस जगह पर कोई गुनाह नहीं, वहां पर कोई नाफरमानी नहीं है, वहां नाफरमानी हो ही नहीं सकती मेरे अजीजों। वहां पर हर काम खुदा की मर्जी के मुताबिक होता है। आपने अब बाइबल अपनी ली होगी मेरे ख्याल में, मैंने भी अर्ज की थी, और अगर नहीं तो अभी भी कोई इतनी देर नहीं हुई, कलाम मुकद्दस ले ले। यहां पर लिखा हुआ है तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है। हम इस पर बात कर रहे हैं आप, ठीक है। हम बात कर रहे हैं कि आसमान पर हर काम खुदा की मर्जी से होता है। आसमान पर नाफरमानी नहीं है, और नाफरमानी का तस्वर हो ही नहीं सकता। लेकिन जमीन पर नाफरमानी है, आसमान पर नहीं है। वहां पर जैसा कि मैंने कहा, खुदा चूंकि होली है तो लिहाजा वो जो सारा माहौल है, वो सारा जो एटमॉस्फेयर है वो पाकीज़ा है। वहां पर नाफरमानी का कोई तस्वर नहीं है मेरे अजीजों। और जिस तरह हमें हमारे अंदर खुदा की इबादत और उसको हुक्म मानने का जज्बा है मेरे अजीजों, खुदा के नाम को जलाल देने का भी जज्बा होना चाहिए। और उसके साथ अब आती है बात कि उसकी मर्जी को बजा लाने का भी जज्बा होना चाहिए। ये दो तीन बातें हैं। खुदा के नाम को जलाल देने का जज्बा अच्छी बात है, खुदा की इबादत करते हैं, हम एतवार को चर्च जाते हैं, क्रूसेड्स में जाते हैं, बड़े खुशी के साथ हम शामिल होते हैं। ये सारी बातें ठीक है, ये अच्छा जज्बा, लेकिन सबसे बढ़कर अहम जो बात है वो ये है कि हमारे अंदर उसकी मर्जी को पूरा करने का दो चंद जज्बा होना चाहिए मेरे अजीजों। क्योंकि बाकी सारी जो बातें हैं उनका ताल्लुक
خدا کی حمد و ثنا اس کی تعریف و تمجید سے ہے، لیکن جو پریکٹیکل بات آتی ہے، جب عمل کی بات آتی، وہ ہے اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا، اور اس نے جو بھی آپ کو توڑا دیا اس کو استعمال کریں اس کے جلال کے لیے، کہ جب آج اس طرح جب آپ کرتے ہیں تو آپ اس کی مرضی کو پورا کر رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ ہیون یا آسمان پر جو مخلوق ہے وہ اور فرشتے آسمان کی بادشاہت میں اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں۔ فرشتوں کو آزاد مرضی پر بنایا گیا ہے، میں بتانا چاہتا ہوں وہ بھی اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں، کیونکہ اگر فرشتے آزاد مرضی پر نہ بنائے جاتے تو شیطان جو ہے وہ کس طرح خدا کے خلاف جنگ کرتا۔ یہ اس کی آزاد مرضی تھی جو اس کو دی گئی، ٹھیک ہے۔ اور آسمان پر ہم بات کر رہے ہیں کہ جو فرشتے آزاد مرضی پر ہیں وہ بھی خدا کی مرضی بجا لاتے ہیں اور تابعداری سے خدا کی مرضی کو بجا لاتے ہیں۔ میں نے یہ تابعداری کا لفظ استعمال کیا کہ آگے چل کر ہم اس پر بات کریں گے۔ خدا چاہتا ہے کہ آسمان کی طرز کی جو بادشاہت ہے اس کی درخواست کرے کہ زمین پر بھی اسی طرح کی بادشاہت ہو، پاکیزگی ہو، خوشی ہو، کوئی غم نہ ہو، کوئی بیماری نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی دکھ نہ ہو، بلکہ ہر وقت خدا کی حضوری میں رہتے ہو اس کی تعریف اور تمجید اور ہیلیلویا جو ہے وہ کہا جائے۔ یہ ہم جب کہتے ہیں کہ تیری بادشاہی ہے، مطلب ہم وہ جو طرز بادشاہت ہے، وہ جو ماحول ہے آسمانی بادشاہت کا، وہ ہم چاہتے ہیں زمین پر بھی ہو۔ اس طرح ہم خدا کی مرضی کو بجا لائیں گے۔ اب وہ جو سیٹ آف لا ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ زمین پر بھی ہو اور ایک ہی جیسی بادشاہت ہو۔ میرے عزیزو، خدا تو ایک ہی بادشاہت قائم کرتا ہے شروع میں، لیکن یہ انسان ہے جس نے عدن میں گناہ کیا اور زمین پر ڈیفرنٹ سیٹ آف لا جو ہے وہ اسٹیبلش کیا گیا۔ یہ انسان کی اپنی نافرمانی تھی کہ اس نے خدا کی مرضی کے مطابق جیسا اس نے کہا ویسا نہ کیا۔ یہ پہلی دفعہ خدا کی مرضی کے اگینسٹ انسان نے کام کیا اور اب تک اسی طرح انسان کرتا ہے۔ لہٰذا خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے لیے دعا کریں میرے عزیزو، اور اس لیے وہ یہ سکھاتا ہے اپنے شاگردوں کو تاکہ ہر طرف خداون کی حضوری ہو، خداون کی جس طرح آسمان پر ہر وقت عبادت ہوتی ہے اور جو ماحول ہے پاکیزہ، وہی ہم دعا کریں کہ زمین پر بھی ہو۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ اور انسان جو ہے وہ گناہ کی حالت میں پیدا ہوتا ہے میرے عزیزو، اور یہ کس طرح ممکن ہے کہ ہم اب خدا کی مرضی کو بجا لائیں جب ہم گناہ میں پیدا ہوتے ہیں؟ لیکن یہ ممکن ہے جب ہم مسیح میں نیا جنم لے لیتے ہیں۔ ہم روحانیت کی بات کر رہے ہیں، اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں رومیو کے نام پالوس کا خط، رومیو کی کلیسیا کے نام پالوس کا خط، اور میں جلدی سے پڑھ دیتا ہوں آپ کے لیے۔ اس کے 12ویں باب کی دوسری آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، غور سے سنیں، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح میں نئی پیدائش جو ہے وہ لے لیتے ہیں تو میرے عزیزو پھر ہم اس کی مرضی کو بجا لاتے ہیں، اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب انسان سچے دل سے پہلے اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کرے اور اس بات کو تسلیم کرے کہ وہ اس وقت تک بدل نہیں سکتا جب تک یسوع کا لہو جو صلیب پر بہایا گیا اس میں وہ چھپ نہ جائے، اس کے گناہ جو ہیں پیچھے پھینک نہ دیا جائے۔ اور میرے عزیزو تب ہی ہم زمین پر اس کی مرضی کے مطابق جو ہے زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب کوئی سوال کرے گا کہ شیطان جو ہے وہ بھی خدا کی مرضی سے ہی قائم ہے، تو اب پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ خدا شیطان جو ہے یا ڈیول یا ایول اس کو کیوں اجازت دیتا ہے کہ وہ انسان کو ٹریپ کرے؟ کیوں خدا شیطان کو ختم نہیں کر دیتا
یا اسے قید نہیں کر دیتا تاکہ اس کی مرضی پوری کرنے میں آسانی ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے میرے عزیزو کہ اگر خدا اس طرح کرتا، ہمیں آزاد مرضی نہ دیتا، تو پھر ہم روبوٹ ہوتے، مشین کی طرح ہوتے۔ تو جو مشین ہے آپ اس کو جس طرح چاہے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں مرضی شامل نہیں ہے، اس میں آزاد مرضی شامل نہیں ہے۔ اس نے اپنے دل کے ساتھ کسی چیز میں شامل ہونا، کسی چیز کو مکمل ہونے میں مدد دینا یا مدد کرنا جو ہے، پھر وہ شامل نہیں، پھر تو آپ حکم کے غلام ہیں، پھر جس طرح آپ کو استعمال کیا جائے ویسے ہو۔ اور خدا یہ نہیں چاہتا تھا، خدا چاہتا تھا کہ انسان اس سے دل سے، اپنی سوچ اور خیال سے اس کے ساتھ محبت کرے، پیار کرے، جس طرح وہ ہمیں عزیز رکھتا ہے۔ آسمان پر کوئی نافرمانی نہیں میرے عزیزو، یہ نافرمانی اگر ہے تو صرف زمین پر ہے، لیکن خدا ہمیں موقع دیے ہوئے ہے۔ زمین پر مختلف طرح کی بیماریاں ہیں میرے عزیزو، غور سے سنیں۔ زلزلہ ہے، ہریکین آتا ہے، ابھی یہ جو کرونا وائرس ہے اس نے پوری دنیا کو تقریباً سال 2 سے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور 1300 میں تقریباً 1346 سے 53 تک بلیک ڈیتھ کے نام سے جو وبا تھی وہ پھیلی، اور اس وبا میں تقریباً 75 سے 200 ملین کے قریب جو لوگ تھے وہ میرے عزیزوں ختم ہوئے، اور یہ افریقہ اور انڈیا اور یورپ تک یہ ساری بیماری پھیلی، اور اس کو بلیک ڈیتھ کے نام سے یاد کیا جاتا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت، اس سے پہلے پولیو اور یہ جو ٹی بی ہے اس کی بیماری جو تھی، اس سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ مر گئے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان نے ترقی بھی کی ہے، طب کے میدان میں، میڈیکل میں انسان نے ترقی کی ہے۔ بہت سارے جو جدید آلات ہیں وہ انسان نے ان کو ایجاد کیا۔ اس کے علاوہ جدید ادویات ہیں۔ غور سے سنیں میں کیا کہہ رہا ہوں۔ لیکن میرے عزیزو، یہ جو جدید ادویات ہے، یہ جو مشینری ہے، آج کل لیزر سے سرجری ہو رہی ہے، یہ سب کچھ میرے عزیزو ہونے کے باوجود لوگ اب بھی مرتے ہیں۔ جب یہ مشینیں نہیں تھیں، جب یہ جدید طب یا میڈیکل نہیں تھا، تب بھی لوگ مرتے تھے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں جب ہم سروے پڑھتے ہیں، جب ہم نیوز پڑھتے ہیں، جی اس دوائی سے اس سال اتنے لوگ بچے ہیں۔ اب یہ وائرس کو دیکھنے کہتے ہیں جی آپ یہ جو 2 شاٹ ہیں وہ لگائیں، اب بوسٹر شاٹ ہے وہ بھی آ گیا، اس سے کس طرح بچ رہے ہیں۔ ہسپتالوں میں تو اب بھی لوگ جا رہے ہیں۔ ہاں یہ ہے کہ لوگ نیوز جو ہے وہ اب اس طرح نہیں آتی، ورنہ لوگ اب بھی اسی طرح بیمار ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو سروے ہے کہ جی کس طرح ان ادویات سے لوگ جو ہیں وہ موت سے بچ جاتے ہیں، میں اس کو اس طرح سمجھتا ہوں، میں نے یہ کہیں پڑھا تھا کہ وہ اس طرح ہی ہیں جیسے آپ موت کے فرشتے کے جو پر ہیں ان میں سے 1-2 پر کھینچ لیں، لیکن آپ موت کے فرشتے کو روک نہیں سکتا۔ موت کا فرشتہ اس وقت بھی آتا تھا جب یہ جدید مشینری نہیں تھی، موت کا فرشتہ آج بھی ہے۔ ساری سائنس جو ہے آج تک کسی بھی انسان کو موت سے نہیں بچا سکی۔ ہر انسان اپنے وقت پر جاتا ہے، موت کے فرشتے کے چند پر نکال لینے سے موت کا فرشتہ رک نہیں جائے گا، کیونکہ یہ خدا کی مرضی ہے۔ اس کی مرضی جس طرح وہ چاہتا ہے، جیسے بھی ہو، وہ ضرور پوری ہوگی، اور پھر کیوں نہ ہم تابعداری سے اس کی مرضی کو پورا کرنے والوں میں شامل ہوں۔ اب ہم آتے ہیں اس آیت کے دوسرے حصے کی طرف۔ وہاں پر لکھا ہوا ہے متی رسول کی 6 باب کی انجیل 6 باب کی 10ویں آیت میں، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے، اور اب آتے ہیں زمین پر بھی ہو۔ اب آسمان کی بابت ہم نے بات کر لی، اب بات آتی ہے زمین پر بھی اس کی مرضی پوری، اور وہ کیسے ہوگی میرے عزیزو؟ زمین پر خدا کی مرضی کو پورا کرنے کی جو ذمہ داری ہے وہ مجھے اور آپ کو دی گئی ہے میرے عزیزو۔ کوئی یہ بتا سکتا ہے، مجھے پتا آپ انٹریکٹ نہیں ہو سکتے اس سیشن میں، لیکن میں پھر بھی 2 سیکنڈ آپ کو دوں گا، آپ میں سے جو بھی اپنے دل میں سوچتا ہے یا اسے پتا ہے،
زمین پر خدا کی مرضی 100% صرف ایک ہی دفعہ پوری ہوئی تھی؟ یقیناً آپ میں سے کچھ کو اس کا جواب آتا ہوگا، ہاں بالکل، زمین پر اس کی مرضی کیسے پوری ہوئی؟ میں نمونے کے طور پر کلام مقدس میں سے آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، زمین پر اس کی مرضی کو اس کے بیٹے ہمارے منجی یسوع مسیح نے پورا کیا، جب یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ کتنی اذیت ناک موت ہے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کا خون جو ہے بہایا جائے گا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کے بدن پر کوڑے لگیں گے اور کتنی تکلیف اور تنگی کی گھڑی ہوگی، اس نے کہا کہ اے باپ تیری مرضی پوری ہو۔ اس کو کہتے ہیں رضامندی کے ساتھ خدا کی مرضی کو پورا کرنا میرے عزیزو۔ اس نے سب کچھ جانتے ہوئے بھی کہا کہ اے باپ تیری مرضی پوری ہو۔ کاش میں اور آپ بھی اسی طرح کہ اے خدا تیری مرضی پوری ہو۔ اب میں جلدی سے آپ کو 3 حالتیں بتانا چاہتا ہوں۔ انسان یہ بھی کہہ سکتا ہے، یہ سوال ہے جو آتا ہے، انسان یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ تیری مرضی پوری ہو کیونکہ میں تو کچھ کر بھی نہیں سکتا، یا پھر یہ بھی کہا جا سکتا ہے، اور انسان یہ چاہتا بھی نہیں لیکن پھر بھی یوں کہہ سکتا ہے کہ خداوند اے خدا جس طرح تو چاہتا ہے ویسے ہو، تیری مرضی پوری ہو۔ پھر انسان یہ بھی کہہ سکتا ہے خداوند میں تو چاہتا ہوں لیکن پھر بھی تیری مرضی پوری ہو۔ ان سب میں میرے عزیزو جو اہم بات ہے وہ یہ ہے، اور وہ یوں ہونی چاہیے کہ اے خداوند میں نہیں بلکہ تو، میری مرضی نہیں بلکہ اے باپ اے خداوند تیری مرضی پوری ہو، اور جس طرح تو کہے گا میں اس پر آمین کہوں گا۔ یہ ہے جذبے کے ساتھ، تابع داری کے ساتھ خدا کی مرضی بجا لانا۔ جو دوسری حالتیں میں نے آپ کو 3 بتائیں، ان میں انسان کہتا تو ہے ٹھیک ہے لیکن ساتھ وہ 100% اگری نہیں ہے، دل سے نہیں کہتا۔ ہمیں دل سے خدا کی مرضی پوری ہونے کی بابت جو ہمارے جو خیال اور سوچ ہے کلام کے مطابق وہ اس طرح ہونی چاہیے، بلکہ خداوند جس طرح تو چاہتا ہے ویسا ہی ہو۔ اس کو کہتے ہیں سچے جذبے سے خدا کی مرضی کو بجا لانا۔ اب میں دوبارہ اسی بات کو دہراؤں گا اور پھر ہم اسے بند کریں گے، اور وہ بات تھی کہ اگر خدا چاہے تو ہر چیز انسانوں سمیت ہر ایک کام کو اپنی مرضی سے پورا کروانے کی فورس رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، تو پھر وہ کیوں نہیں ایسے کرتا؟ کیونکہ خدا ہمیں سکھانا چاہتا ہے میرے عزیزو کہ ہم اپنی مرضی کے مطابق زندگی بسر کریں۔ جب یہ کہا گیا یا میں نے یہ لفظ کہا کہ اپنی مرضی کے مطابق، تو مطلب ہے اس میں آزادانہ فیصلہ کرنے کا جو اختیار ہے وہ خدا ہمیں بخشتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مرضی کے مطابق زندگیاں بسر کریں، تو بھی اس نے ہمیں آزاد مرضی دی ہے کہ ہم اپنے زمینی سفر کو اس کی مرضی کے مطابق مکمل کریں تاکہ آسمان کی بادشاہت میں شامل ہو۔ یہاں اس آیت میں خدا ہمیں سکھانا چاہتا ہے اس دعا میں میرے عزیزو کہ آسمان جیسی بادشاہت جو ہے وہ زمین پر قائم کرنے میں ہم اس کے ساتھ پارٹنرشپ کریں۔ یہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا، میں نے یہ پہلے آپ کو بیان کیا ہے، اور 2000 سال سے خدا یہی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور 2000 سال سے جب سے یہ دعا خداوند نے اپنے شاگردوں کو سکھائی، آج پوری دنیا میں جو مسیحی لوگ ہیں وہ آج بھی یہی الفاظ دہراتے ہیں کہ تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ آج بھی ہم اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو چرچ ہے، انٹرنیشنل چرچ کلیسیا میں بہت زیادہ اختلافات ہیں، بہت زیادہ ڈینامینیشنل سچویشنز ہیں، اور بہت زیادہ باتیں ہیں۔ تو جب ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ تیری مرضی پوری ہو، تو ہم بیسیکلی میرے عزیزو جیسا کہ میں نے کہا یہ سوشل پریئر، تو ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ خداوند جس طرح آسمان پر نافرمانی نہیں، زمین پر بھی ایسا ہو۔ خداوند جس طرح آسمان پر پیار اور محبت کی فضا ہے،
ज़मीन पर भी हो। और जिस तरह आसमान पर हर कोई खुदावन तेरे नाम को ऊंचा करता है, अपने नाम को नहीं, काश ज़मीन पर भी इंसान जो है अपने नाम को नहीं बल्कि खुदा के नाम को ऊंचा करे। यही सिखाने के लिए मेरे अजीजों, खुदावन यीशु ने अपने शागिर्दों को कहा कि तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। इस आयत का यही मतलब है कि जिस तरह आसमान पर उसकी मर्जी पूरी होती, वेरी सिंपल गो हमने ब्रेक डाउन किया, और वो ये है कि ज़मीन पर भी हो। और ये सिर्फ उसी वक्त मुमकिन है जब मैं और आप यीशु मसीह में नई पैदाइश का तजर्बा खास करते हैं, जब हम उसके खून से अपने आप को धो लेते हैं, हमारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, फिर ही हम उसकी मर्जी के मुताबिक मेरे अजीजों अपनी जिंदगियां बसर कर सकते हैं। आज कलीसिया में हम जब ये जो डिवीजन है वो देखते हैं, तो उसकी वजह ये है कि अभी तक हम खुदा की मर्जी को उस तरह नहीं बजा लाए जैसा कि हमें हुक्म दिया गया है। काश खुदावन मुझे और आपको इस जमीन पर आसमान की वुसअत के लिए खुदा और ज्यादा इस्तेमाल करे, और हम सच्चे दिल से जज्बे के साथ अपने अंदर अपने आप एक ये रुझान पैदा कर ले कि हम खुदा की मर्जी को बुझा लाए। काश खुदावन मुझे और आपको ऐसा करने की तौफीक दे। आए अपने सरों को झुकाते हैं। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं तेरे जिंदा कलाम के लिए कि खुदावन हम जब ये दुआ करते हैं तो इन अल्फाज को सिर्फ अल्फाज की तरह दोहराए ना, बल्कि खुदावन फिर हकीकत इस खुदावंदा आयत की जो डेप्थ है उसको समझे कि खुदावन जमीन पर तेरी बादशाहत की वुसअत का जो काम है तूने हमें सौंपा है, हम ही खुदावन बाहर जाकर लोगों को इस खुशखबरी के पैगाम के बारे में बताएं, उनको इस बादशाहत में आने की दावत दें, और लोग खुदावंदा बाप बेटे और रुकुस के नाम में बपतिस्मा लेकर वो खुदावन इस बादशाहत के शहरी बने, ताकि जब वो अपना सफर मुकम्मल करें तो वो जो आसमान की बादशाहत है वहां की सिटीजनशिप उन्हें मिले। आए खुदावन तू हमें ऐसा ही करने की तौफीक दे। आमीन। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमारे साथ आज के सेशन में हिस्सा लिया। बाइबल स्टडी की इस क्लास में आप हमारे साथ हैं। खुदावन आपको बहुत बरकत दे। हम हर एतवार को पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक सुबह 8 बजे खुदावन के कलाम को आपके लिए लेके आते हैं। इंडिया में 8:30 का वक्त होता है, और इसी तरह यूरोप और मिडल ईस्ट की जो कलीसियाँ हैं वो अपने टाइम को पाकिस्तान के एतवार के सुबह 8 बजे के मुताबिक सेट करते हैं। खुदावन आपको बरकत दे। और हम ये जो दुआ रबानी का जो इसकी स्टडी है इसको जारी रखें, और खुदावन ने चाह तो अगले एतवार फिर हम जो अगली आयत है उनमें डाइव करेंगे और मिलकर सीखेंगे। खुदावन आपको बहुत बरकत दे। मेरी दुआ है कि आपके ख़ानदानों में सलामती हो, आपके ख़ानदान में, आपकी कलीसिया में। खुदावन आपके पेस्टर्स को बरकत दे, और इसके साथ खुदावन इन दिनों में जबकि हम उसके जन्मदिन की जो खुशी है उसको सेलिब्रेट करने के लिए बड़े खुशी के साथ तैयारियां कर रहे हैं, खुदावन हर एक को बड़ी बरकत दे। और फिर हकीकत उसके ज़मीन पर आने का जो मतलब है, जो मकसद है, उसको समझे। हम कभी कभी सरसरी सिर्फ यही देखते हैं कि वो इसलिए आया कि अपनी जान दे। मेरे अजीजों, सिर्फ अपनी जान इसलिए पर ना दे, बल्कि उसको और ज़्यादा डेप्थ के साथ जो है उसको समझा सीखा जाए। आप हमारे साथ रहे। हम खुदावन की मर्जी से जो 24 या मिडनाइट जो पाकिस्तान की इबादत है उसमें खुदावन के कलाम को लेके आएंगे, और बड़ा ख़ास सबक है, बड़ी ख़ास जो मसीही डॉक्ट्रिन है उस पर हम उस वक्त बात करेंगे। आप फेसबुक पर लाइव हमें देखते रहें। उसके अलावा जो मैसेज हैं रिकॉर्डेड उनको भी आप देखें, सुने, और जो भी आने वाली इबादत की तफसील है वो भी आपको बता दी जाएगी। खुदावन आपको बरकत दे। इस मैसेज को दूसरों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आसमान की बादशाहत के इस पैगाम की जो ब्रेक डाउन इन दिनों हम कर रहे हैं उसके बारे में सुने, सीखें और बरकत पाएं। खुदावन आपको बरकत दे।